बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात। मैं हूं सईद चौधरी। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा को एक दिन पहले गिरफ्तार किया गया था 3MPO के तहत, और अब उनके खिलाफ 295C, जिसको हम तौहीन रसालत का कानून कहते हैं, उसके तहत FIR दर्ज होगी है। ये गुज़श्ता रोज 26 तारीख को यानी 26 अगस्त को ये FIR थाना जेहलम जो है, सिटी जेहलम, वहां दर्ज हुई है। आज इस कानून पे भी हम बात करेंगे। ये जो तौहीन रसालत का कानून है, ये पाकिस्तान में कब नाफज हुआ और अब इसकी क्या सूरत हाल है, वफाकी शरई अदालत में इस हवाले से क्या फैसला हुआ था, मियां नवाज शरीफ के वालिद मियां शरीफ का इस मामले में क्या किरदार है, और इसी कानून से मुतल्लिक एक बिल 1991 1991 से पार्लियामेंट में पड़ा हुआ है। अभी तक उस पर कोई फैसला नहीं हुआ। ये तमाम मामला जो हैं हम आपके सामने रखेंगे। कल भी मैंने भी लाग किया था कि उन्होंने कुछ ऐसे अल्फाज इस्तेमाल किए जिससे दिल आज़ारी का पहलू निकलता है। उन्होंने अगर के ईसाइयों के जो ख्यालात नजरियात हैं हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से, उसी पर बात की थी, वही अल्फाज दोहराए थे। तो मैंने कहा यार इसके लिए कुछ और लफ्ज भी इस्तेमाल किया जा सकता था। ये भी कहा जा सकता था कि जनाब वो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबी नहीं मानते, इसके बावजूद उनकी औरतों से, जो अहले किताब की औरतें हैं, ईसाइयों से, ईसाई खवातीन से शादी के में इजाजत है। तो उन्होंने कुछ और किस्म के अल्फाज जो हैं वो इस्तेमाल किए। अब जो FIR दर्ज हुई है, अच्छा, ये FIR में भी लिखा हुआ बिलवास्ता तौर पे उन्होंने ये कहा। ये है जनाब हमीद अली कादरी साहब, ये गुजरात के रहने वाले हैं, लेकिन जनाब ये 24 तारीख को जेहलम में मौजूद थे, और वहां जनाब इन्होंने एक फेसबुक पे क्लिप देखा मोहम्मद अली मिर्जा का। तो जनाब उसमें वो कहते हैं कि जनाब इन्होंने कुछ ऐसे अल्फाज इस्तेमाल किए जिससे तौहीन रसालत का पहलू निकलता है, तो जनाब इनके खिलाफ जो है वो मुकदमा दर्ज किया जाए। और वो थाना सिटी जो जेहलम है उसमें ये मुकदमा दर्ज हो गया है। तो अब ये इन्होंने भी वो अल्फाज दोहराए हैं जो कहते हैं बिलवास्ता तौर पे अल्फाज दोहराए, नकल कुफर नबाशत। अगर उन्होंने एक कोई मसला बयान करते हुए वो अल्फाज इस्तेमाल किए कि जनाब वो ये कहते हैं, तो इन्होंने भी तो वो अल्फाज दोहरा दिए हैं ना, वही अल्फाज दोहराए हैं ना। जब ये इब्तदा में कानून आया ना 295C, तो उस वक्त जो FIR दर्ज होती थी तो उनमें वो अल्फाज जो है वो नहीं दोहराए जाते थे कि जनाब फलां बंदे ने ये बात की है जिससे हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी हुई है। तो वो वैसे लिख देते जनाब उनके हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की, ये बात की, ये तहरीर उसकी है, इस तरह की चीजें जो वो लिख देते थे। तो बाद में अदालतों ने कहा कि जनाब ये जो है इसको इसकी बुनियाद पे हम सजा नहीं दे सकते फलां बंदे ने वो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की है। आप पूरे अल्फाज लिखें, फिर हम देखेंगे कि ये तौहीन अदालत का पहलू निकलता भी है या नहीं निकलता। उसके बाद ये गवाहों ने भी ज़ाहिर है जब शहादतें देनी होती है तो उन्होंने वो अल्फाज दोहराने होते हैं, और जो FIR है उसमें भी वो अल्फाज लिखे होते हैं। तो अगर यहाँ ये अल्फाज लिखे जा सकते हैं तो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब जो हैं उन्होंने भी तो लिखे हुए अल्फाज दोहराए थे ना, कि वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में इस तरह गुस्ताखी करते हैं, लेकिन इसके बावजूद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है उन्होंने रसूल सल्लम की, वो आप कह लें कि टॉलरेंस का जिक्र करते हुए ये बात की थी कि उन्होंने ईसाई खवातीन जो हैं उनके साथ जो शादी की इजाजत दी, इसके बावजूद कि वो ये कहते हैं हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में। तो बहरहाल ये एक आगे जाके इस पे बात करेंगे, लेकिन इससे पहले हम बात ये करेंगे जनाब ये कानून जो है ये पाकिस्तान, ताज़ीरात पाकिस्तान में कैसे आया। ये 1986 से कबल ये कानून नहीं था। हाँ, तौहीन मजहब के हवाले से मुख्तलिफ कवानीन जो मजहब के हवाले से मुख्तलिफ कवानीन मौजूद थे और उनमें मुख्तलिफ सजाएं भी मौजूद थी, लेकिन जो तौहीन रसालत वाला कानून है ये 1986 से कबल जो है हमारे ताज़ीरात पाकिस्तान में शामिल नहीं था, जिसको हम 295C कहते हैं। ये ज़िया हक का दौर था, लेकिन ये ज़िया हक ने किसी ऑर्डिनेंस के जरिए ये कानून जो है तौहीन रसालत वाला 295C ये ताज़ीरात पाकिस्तान में शामिल नहीं की थी, बल्कि ये बिल गया था। उस वक्त मजलिस शूरा होती थी, मजलिस शूरा नहीं, उस वक्त इंतखाब हो चुके थे 1985 में। 1986 में ये बिल गया था
اور وہاں جو ہے یہ پارلیمنٹ نے یہ طے کیا، ایک قانون بنایا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں اگر کوئی زبانی یا تحریری طور پہ یا کسی بھی انداز میں بالواسطہ طور پہ ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ کوئی ایسی بات کرتا ہے جس سے توہین کا پہلو نکلتا ہے تو یہ ایک جرم ہوگا، اور اس کے لیے 2 سزائیں مقرر کی گئی تھی کہ جناب یا تو اس کو سزائے موت دے دی جائے یا پھر عمر قید یا جرمانہ، یہ 2 سزائیں مقرر کی گئی تھی۔ اب اس میں ہوا کیا؟ اب یہاں جو علماء کرام تھے ان کا یہ خیال تھا، بہت سارے علماء کرام کا، کہ جو اسلام ہے، جو توہین رسالت ہے، اس کی سزا صرف ایک ہے اور وہ ہے سزائے موت۔ عمر قید کا کوئی کنسیپٹ ہی نہیں ہے۔ اس کو جناب چیلنج کر دیا گیا وفاقی شرعی عدالت میں، اور وفاقی شرعی عدالت نے 1991 میں ایک فیصلہ کیا، اور وہ فیصلہ تھا، وہ جو بینچ تھا 5 رکنی فل بینچ تھا، اور اس کو ہیڈ کر رہے تھے اس وقت چیف جسٹس تھے وفاقی شرعی عدالت کے گل محمد خان صاحب۔ اس میں ججوں میں جسٹس عبدالکریم کنڈی، جسٹس عبادت یار خان، جسٹس عبدالرزاق تھیم اور جسٹس فضا محمد خان، یہ 5 رکنی فل بینچ تھا جس نے یہ فیصلہ دیا، اور انہوں نے کہا کہ جناب جو اسلام ہے اس میں جو توہین رسالت ہے اس کی سزا صرف ایک ہے، موت۔ موت کے سوا کوئی اور سزا نہیں دی جا سکتی، یعنی اس سے موت سے کم تر سزا نہیں ہو سکتی۔ یہ انہوں نے ڈکلیئر کر دیا، فیصلہ دے دیا۔ اچھا، عدالت نے 7 اس وقت کے جو علماء کرام تھے ان کو بھی معاونت کے لیے طلب کیا تھا۔ یہ 7 میں سے 6 علماء کرام نے یہ کہا تھا کہ جناب بالکل صحیح بات ہے درخواست گزار کی کہ توہین رسالت پہ صرف ایک ہی سزا ہے اسلام میں، اور وہ ہے سزائے موت، اس کے علاوہ اور کوئی سزا نہیں ہے، عمر قید کی سزا نہیں دی جا سکتی۔ لیکن ایک عالم دین تھے سید الدین شیرکوٹی، سید الدین شیرکوٹی صاحب نے یہ کہا کہ نہیں، کم تر سزا بھی دی جا سکتی ہے، ضروری نہیں کہ سزائے موت دینا۔ اب جو وفاقی شرعی عدالت کا فیصلہ ہے نا، اس میں کوئی 7 کے قریب واقعات ایسے ہیں کہ جنہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی تو ان کو قتل کر دیا گیا، کسی صحابی نے ان کو قتل کر دیا۔ اچھا، اس میں ایک حضرت علی کے حوالے سے بھی یہ موجود ہے کہ حضرت علی کو حکم دیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ جو میری شان میں گستاخی کرے، جو میری تضحیق کرے، اسے قتل کر دو، اور جو میرے صحابہ، یہ اس فیصلے میں لکھی ہوئی بات ہے جو میں بتا رہا ہوں، جو میرے صحابہ کی شان میں گستاخی کرے یا تذلیل کرے اس کو کوڑے مارو۔ اس کے علاوہ ایک نابینا صحابی تھے جن کی لونڈی جو تھی، جس میں سے ان کی اولاد بھی تھی، وہ حجب کہا کرتی تھی، صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کیا کرتی تھی، تو ایک دن انہوں نے اس کو قتل کر دیا۔ اسی طرح ایک اور صحابی تھے جن کی بہن یہ کام کیا کرتی تھی، تو انہوں نے بھی اپنی بہن کو قتل کر دیا تھا۔ اچھا، پہلے تو وہ چپ رہے تھے، لیکن بعد میں جب یہ رولا شولا بڑھ گیا، جناب کے قاتل ڈھونڈے، تو پھر انہوں نے بتا دیا آ کے دربار میں حاضر ہو کے کہ جناب یہ تو میں نے کیا ہے، میری بہن تھی، تو یہ اس طرح گستاخی کرتی تھی آپ کی شان میں، تو مجھ سے برداشت نہیں ہوا، تو میں نے جناب اس کو قتل کر دیا۔ یہ جو ایسے واقعات 7 کے قریب واقعات احادیث جو ہے نا، مستند احادیث، ان کے حوالے اس ججمنٹ میں موجود ہیں۔ اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ جو واقعات میں عرض کر رہا ہوں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان کا خون رائے کہاں گیا جو قتل ہو گئے، یعنی اس کا کوئی اس کا قصاص، کوئی اس کا دیت کچھ نہیں ہے، بس ٹھیک ہے، رائے کہاں گیا، ہو گیا، بس ٹھیک ہے، کیونکہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرے گا تو اس کی سزا جو ہے وہ ان کو مل گئی۔ اب آپ میں اچھا، یہ اس میں ایک اور چیز بھی، ایک اور پہلو بھی نکلتا ہے کہ انہیں تو حکم نہیں دیا گیا تھا اسٹیٹ کی طرف سے جنہوں نے قتل کیا، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جناب آپ لوگوں کے لیے کوئی سزا نہیں ہے، ان کا خون رائے کہاں گیا۔ اس سے تو یہ بھی ایک پہلو نکلتا ہے کہ ریاست کی اجازت کے بغیر، یعنی جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرے اس کے لیے اجازت لینے کی ضرورت نہیں۔ لیکن شکر گزار ہونا چاہیے ان لوگوں کو جو اس طرح کا لب و لہجہ اختیار کرتے ہیں کہ پاکستان میں ایک قانون موجود ہے، اگر یہ قانون نہ ہو تو پھر تو اللہ رحم کرے، اللہ رحم کرے، معاملات کچھ کسی اور طرف ہی چلے جاتے ہیں۔ اب بھی جو مولوی صاحب آنا کہ جذباتی قسم کے، وہ اپنے ہاتھ میں قانون کو لینے کی کوشش کرتے ہیں۔
بندہ جو ہے وہ غلطی بھی کر سکتا ہے. ہمارا ایمان جو ہے یا ہماری جو عقل ہے, جو ہمارا ویژن ہے, اس پائے کا نہیں ہے جو صحابہ کرام کا تھا. اس وقت تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے درمیان موجود تھے گائیڈنس کے لیے, ان کی رہنمائی کے لیے. وہ تو ڈائریکٹ جا کے پوچھ سکتے تھے. ہمیں تو یہ سہولت حاصل نہیں ہے نا. ہم نے تو پھر قانون جو ہے, ملک کا مروجہ قانون, اس کی طرف دیکھنا ہے اور اپنی ریاست کی طرف دیکھنا ہے. اور ہم ریاست سے یہ توقع کرتے ہیں, اور ریاست کی ذمہ داری ہے کہ جو قوانین ہیں ان کے اوپر منوان جو ہے وہ عمل کیا جائے, عمل ہونا چاہیے. اب جو یہ قانون ہے نا ہمارا, یہ 2 سزائیں ہیں اس میں. حالانکہ یہ فیصلہ میں نے عرض کیا کہ وفاقی شرعی عدالت نے یہ فیصلہ دے دیا تھا اسماعیل قریشی کیس میں. اچھا, اسماعیل قریشی کیس میں جناب یہ عمر قید کی جو سزا ہے, انہوں نے حکومت کو حکم دیا تھا کہ جو آپ نے ایک متبادل سزا رکھی ہوئی عمر قید, تو اس کو جناب حذف کر دیا جائے, قانون میں سے نکال دیا جائے. اس کے خلاف چلے گئی جو حکومت ہے, یہ 91 کی بات ہے. اور جو قانون آئین ہے, آئین کا آرٹیکل 203, وہ یہ کہتا ہے کہ جناب جو جب یہ ایسا حکم جاری کرے گی وفاقی شرعی عدالت, تو وہ مدت بھی مقرر کرے گی کہ فلاں مدت تک یہ میرا فیصلہ جو ہے, اس کے بعد میرا فیصلہ نافذ ہو جائے گا. تو انہوں نے ایک ڈیٹ بھی مقرر کر دی تھی شرعی عدالت نے, میرے خیال اپریل کوئی 91 یا اس طرح کی کوئی تاریخ تھی. اب اس میں یہ ہے کہ جو وفاقی شرعی عدالت فیصلہ کرتی ہے نا, اس میں جو عام بندوں کا اگر معاملہ ہو تو اس کے پاس 60 دن ہوتے ہیں کہ وہ سپریم کورٹ میں اپیل کر سکتا ہے. حکومت کے پاس جو ہے وہ 6 ماہ ہوتے ہیں کہ وفاقی شرعی عدالت اگر کسی قانون کو کالعدم کرتی ہے یا کوئی اسٹیٹ جو اس سے متاثرہ فریق ہے, تو پھر وہ جائے گی اپیل میں حکومت 6 ماہ کے اندر اندر. اور جو 203D ہے نا وفاقی شرعی عدالت سے متعلقہ آئین کا, وہ یہ کہتا ہے کہ جو وفاقی شرعی عدالت کا حکم ہے, ایک تو وہ ڈیٹ جو مقرر کرے گی اس سے پہلے نافذ نہیں ہو سکتا, ڈیٹ مقرر کرنا پڑے گی لازمی طور پہ اس کو کہ فلاں طریق سے میرا فیصلہ جو ہے وہ نافذ العمل ہوگا, اگر وہ کسی قانون کو اسلام کے منافی ڈکلیئر کرتی ہے. اور دوسری اس میں یہ ہے کہ جو اپیل کا ٹائم دیا گیا ہے, اس سے پہلے اپیل فائل ہونے سے پہلے اس فیصلے پہ عمل نہیں ہوگا. آگے جا کے ایک اور اس میں وضاحت کر دی گئی ہے کہ اگر اپیل فائل ہو جاتی ہے مقررہ مدت کے اندر اندر سپریم کورٹ میں, تو پھر جب تک سپریم کورٹ سے فیصلہ نہ آ جائے, جو وفاقی شرعی عدالت کا ایسا حکم ہے وہ معطل رہے گا. اب حکومت چلے گئی جناب نواز شریف کی حکومت, انہوں نے اپیل فائل کر دی. اس کی مختلف وجوہات تھی جس کی وجہ سے انہوں نے یہ فائل کی تھی, اور لوگوں کو خیال تھا کہ یہ خاص جو ایک طبقہ ہے اس کو نشانہ بنانے کے لیے بنایا جا سکتا تھا. اس سے اب بھی ہوتا ہے, ان کی عبادت گاہوں کو جلا دیا, قربانی کر رہا تھا جناب, یہ بھی وہ پتہ نہیں کس قانون کے تحت جناب وہ جرم بن گیا. وہ اپنے کمرے میں بیٹھ کے جناب عبادت کر رہے ہیں, یہ سیڑھیاں لگا کے پھلانگ کے وہ نماز پڑھتے ہوئے بندے کو پکڑ لیتے ہیں جناب, یہ دیکھیں مسلمانوں کی طرح نماز پڑھ رہا ہے. یہ یعنی کہ وہ اس کے گھر جھانکنا جو ہے, چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال کرنا, وہ جرم نہیں ہے پولیس کو, لیکن کیونکہ ایک بڑا پریشر ہوتا ہے ان لوگوں کا, تو یہ جناب پھر وہ پرچے درج ہو جاتے ہیں ان کے اوپر. اسی طرح کے کچھ لوگوں کا خیال تھا کہ اس وقت شاید یہ اسی طرح کا کوئی معاملہ ہے, اللہ رحم کرے. اور پھر یہ جناب جب حکومت اپیل میں گئی ہے نا, تو اسماعیل قریشی صاحب جن کا یہ کیس تھا وفاقی شرعی عدالت میں, انہوں نے مجھے خود یہ بات بتائی کہ میں پھر جا کے ملا میاں شریف سے, میاں نواز شریف کے والد سے. تو وہ کہتے ہیں جب وہ بڑے عاشق رسول تھے, تو میں نے کہا جناب آپ کے بیٹے نے یہ ایک اپیل فائل کر دی آپ کے بیٹے کی حکومت نے. تو انہوں نے یہ کہا کہ جناب میں اس سے بات کروں گا, تو یہ تو اپیل نہیں فائل. اگر اسلام میں یہ ہے کہ صرف ایک ہی سزا ہے موت کی, عمر قید یا قید جرمانے کا کوئی تصور نہیں ہے, تو پھر تو یہ اپیل فائل نہیں ہونی چاہیے تھی. میاں شریف صاحب یہ اسماعیل قریشی کے بقول, وہ کہتے ہیں نا پھر جناب اس کے بعد انہوں نے نواز شریف کو کہا, تو نواز شریف صاحب جو ہیں وہ بل لے کے آئے یہ 91 میں, جس میں جو وفاقی شرعی عدالت نے جیسے کہا تھا کہ یہ جو ہے حذف کر دیا جائے جو عمر قید کی سزا والا پورشن ہے, حصہ جو ہے, تو وہ بل لے کے آئے 91 میں جب وہ وزیر اعظم تھے. لیکن وہ بل جو ہے اس میں رائے شماری نہیں ہو سکی تھی,
वहां बहस शुरू होगी। वही बात जो मैंने अर्ज किया कि जनाब ऐसे तो कादियानी जो हैं उनको जनाब हर दूसरा कादियानी जो है वो फांसी चढ़ा होगा। तो उन्होंने फिर इस पे एक बहस मुबासा शुरू हो गया, और बहस मुबासे के बाद वो जनाब बिल जो है अभी तक पेंडिंग पड़ा हुआ है। और जो हमारा कानून है, जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है, वो ये कहता है कि अगर बिल पेश हो, ये हुकूमत ने पेश किया था, अगर कोई बिल कौमी असम्बली में या सेनेट में या पार्लियामेंट में या सूबाई असम्बली में पेश किया जाए और वो अजलास खत्म हो जाए, हत्ता कि असम्बली की मियाद भी अगर खत्म हो जाए, तो वो बिल पेंडिंग रहता है, वो दोबारा किसी इजलास में उस पर गौर किया जा सकता है। अमेरिका की तरह नहीं है कि जनाब वहां एक बिल पेश हुआ और जो है वो इजलास खत्म हो गया तो वो बिल भी खत्म हो गया। पाकिस्तान में बिल जो है ये दायमी होता है, जब तक उसका कोई फैसला नहीं रहता पार्लियामेंट से, या मुस्तरद हो या मंजूर है। ये बिल जो है 91 से वहां पड़ा हुआ है, जिसकी मैं बात कर रहा हूँ कि जनाब अब इसमें 2 सजाएं हैं इस वक्त जो है, ये उम्र कैद है और सजाए मौत है। अब जो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा के खिलाफ FIR दर्ज हुई है, और जो साहब हैं जो असल में गुजरात के रहने वाले हैं, हमीद अली कादरी साहब, लेकिन अचानक ये जेहलम पहुंचे हुए थे ये 24 अगस्त को, और ये कहते हैं जनाब मैं जो है ना जो आलमी तंजीम अहले सुन्नत है उसकी शूरा का मेंबर हूँ, ये साफ फरमा रहे हैं। और उलमा कराम ने और बहुत सारे जो मौलवी हजरात हैं उन्होंने भी इस पे बड़ा जनाब एक शोर मचाया हुआ है। तहरीक लब्बैक वालों ने भी ये बात की है। बज़ाहिर अगर वो सुने ना, उनका जो क्लिप है या पूरी वीडियो भी सुने, तो वो एक दफा जरूर वो कहते ना दिल ਨੂੰ हथ पैंदा, यार ये क्या बात करें, कैसे किस लहजे में ये बात की जा रही है। अगर उन्होंने कह भी दिया है, अगर फर्ज करें कि मेरे बेटे के सामने कोई मुझे गालियां देता है, पंजाबी वाली वो गालियां, गंदी गालियां, आप सोच रहे हैं इंतहाई गंदी गालियां, तो क्या मेरा बेटा जो है वो आके मुझे एज इट इज सुनाएगा? वो सिर्फ यही कहेगा ना कि जनाब अब्बा जी आपको बड़ी गंदी गालियां देता है वो बंदा। तो हम तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है उनके उम्मती हैं, उनके गुलामों में से हैं, और ये हमारे लिए सादत है अगर वो हमें गुलाम मान ले। अगर उनके हवाले से कोई चीज मौजूद है तो फिर हमें उसी लफ्ज़ो लहजे में वो बयान करने की जरूरत नहीं है, इशारतन भी बात की जा सकती है। बस इतना कह देना काफी है कि जनाब वो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबी नहीं मानते, रसूल नहीं मानते, तो इसके बावजूद आपकी टॉलरेंस का ये मुकाम है कि जनाब उनकी खवातीन के साथ आप शादी कर सकते हैं, इजाजत दी हुई। अच्छा, ये जो बात है ना, ऐसी ही बात जो है ये मौलाना साहब ने भी की हुई है, और भी कई उलमा कराम जो है। आम महफिलों में मैंने ये बात सुनी है कि ईसाइयों का अकीदा जो है हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से, इस हवाले से बात सुनी हुई है। और खास तौर पे जब ये जिक्र होता है क़यामत का, तो ईसाइयों के क़यामत के हवाले से जो ख्यालात हैं, जब उनका जिक्र होता है तो उनकी जो रिवायात हैं उनमें चीजें मौजूद हैं। अब मौलाना साक साहब जो है वो धीमे मिजाज के आदमी थे, उनके गुफ्तगू का जो स्टाइल था वो अलग था। ये है पहाड़ी जन्म के, और ये फकी देने के शकीन बने हुए हैं। थोड़े बाबियां नूं फकी देवांगा, बाबियां जेडे गल्लां ठीक आ, जेडे गल्लां करते ने कि जनाब एक बुजुर्ग जनाब उन्होंने वो मुर्गी खाई और फिर जनाब हड्डियों के ऊपर हाथ फेरा, मुर्गी जिंदा हो गई, यानी वो मुझे और अल्लाह माफ करे ऐसी बातें जिनके ऊपर लाजमी तौर पे कानून को हरकत में आना चाहिए कि जनाब अल्लाह ताला छठे वो अर्श पे थे, तो जनाब पता नहीं फिर क्या हुआ, तो फिर जनाब अल्लाह माफ करे कि एक बुजुर्ग थे वो उनका नाम लेते हैं कि उन्होंने संभाला। ये वो गरीब बातें। और ये कहते हैं जनाब ये जो इंजीनियर है मोहम्मद अली मिर्जा, ये तो किसी मदरसे का पढ़िया ही नहीं। और भाई तुसी केड़ी साइंस पढ़ी हुई है? तुसी नासा की मुलाजमत करते हो कि तुहानू पता जनाब। अब ये जो है कि जनाब आला हजरत कह गए हैं कि जमीन खड़ी है, बाकी दुनिया उसके इर्द गिर्द घूमती है। जब आपने साइंस नहीं पढ़ी हुई तो फिर आप साइंसी मसाइल पे बहस कैसे कर सकते हैं? अगर उसने दीन नहीं पढ़ा हुआ, वो बंदा जो है वो उसके जो होते हैं वीडियोस वगैरह सामने आते हैं, जो उसके दर्स हैं, जो भी आप उसको नाम दे लें, तो वो उसमें दलील के साथ बात करता है, वो सामने लाता है चीज, जनाब ये लिखी हुई है, ये है।
आगे फिर अपना नजरिया बयान करता है। उसका जो बयान करने का अंदाज है वो मुझे पसंद नहीं है, सीधी सी बात है। बल्कि एक इंडिया से एक साहब का फोन आया तो मैंने वो सुन रहा था, तो वो कह रहे हैं कोई मसला बयान किया तो वो दूसरे मसले का था। तो बजाय इसके कि जनाब उसकी तशफ़ी के लिए या उसकी दिलजोई के लिए बात, इन्होंने कहा हाँ वो जो स्टाइल है ये मैं नहीं भाग रही, वो तो आपसे रहनुमाई मांग रहा था, वो तो अपने मसलक के खिलाफ बात कर रहा था खुद, और ये जनाब उसके ऊपर उन्होंने चढ़ाई की हुई थी, ये मिर्जा साहब जो है। अब यही जो स्टाइल है मिर्जा साहब का, इसको बहुत सारे लोग पसंद भी करते हैं, वो इनके मुकल्लद बने हुए हैं। लेकिन ज्यादातर लोग जो मैंने देखे इनके, मिला हूं, हमारे कुछ दोस्त भी मिले इनसे, मेरी भी एक दफा इनके साथ टेलीफोन पे बात हुई थी, जब इज्जत वाला इशू नहीं था इमरान खान का और बुशरा बेगम वाला, तो उस वक्त मेरी इनके साथ काफी घंटा आधा घंटा मेरी बात हुई थी इनके साथ टेलीफोन पे। तो ये बहरहाल वो इनके मुकल्लदीन में अंधे मुकल्लद कम है कि जनाब आपने वो साहब फरमा गए एक साहब कि जनाब जो है आप तर्जुमे के साथ कुरान शरीफ नहीं पढ़ सकते क्योंकि आप जो है वो बहक सकते हैं। और भाई ये जिन्हें रवायत ना जी बहकने वाली तुम कितनी है कि जनाब सिर्फ साढ़े को ले आओ, वो दोले शादी क्यों वास्ते आ, आमन साना वास्ते नहीं। आमन साना वास्ते तो अल्लाह ताला ने खुद फरमा देता है कि अपनी आयतना खोल खोल के बयान कर देती है, हमें पढ़ो रहनुमाई हासिल करो। तुझे कहने के नहीं तुझे नहीं पढ़ना, तुझे गुमराह हो जाओगे। और फिर तर्जुमा लिखते वक्त जब आप तर्जुमा करते हैं तो ब्रैकेटों में आपने देखा होगा, ब्रैकेटों में इन्होंने अपना ख्याल जो है वो डाला होता है। बहरहाल जो एक अलग बहस है, हम अलग तरफ चल पड़े। ये जो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा है ना, इनके ऊपर बड़ी देर तक चीचियां लै रहे सी ये लोग जिन्हों दी फैक्ट्रियां बंद करने के चक्कर पे आया सी इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा। जो तेन पता कि भाई साहब तेरे ते अखां ला के बैठे ने, दूरबीनां लाइयां इन्होंने, तेरी कोई भी जिहड़ी गल आ उहदे ते ये जवाबी जिहड़े ने ये वीडियोज बनाते ने, क्लिप पाते ने, तेनू जहनवी कहते ने, ते फिर तेनू मुहतात होने की जरूरत है सी कि नहीं सी? ये लफ्ज इस्तेमाल करने क्या मैं खुद कह रहा हूं। अब अगर वो देखे कानून और आइन की बात या अदालत के मेरिट्स की बात, तो वो कह सकते हैं जनाब ये हवाला मेरे पास मौजूद है, अगर ये नहीं मौजूद तो तब बताएं। तो ये तो मैंने वो दोहराया है कि उनका ये ख्याल है, लेकिन दोहराते वक्त वो कुछ लफ्ज जो हैं उनका चुनाव तो दुरुस्त होना चाहिए ना। अब अगर ये बात है कि जनाब उन्होंने लफ्ज दोहराए हैं, तो ये जो भाई साहब हैं जिन्होंने FIR दर्ज करवाई है, इन्होंने भी वही लफ्ज दोहराए हैं, उसी तरह लिखे हैं। वो कह रहे हैं कि जनाब असाई ये कहते हैं हुजूर के के बारे में, ये कहता है कि जनाब बिल वास्ता तौर पे इसने कहा कि रसूल के बारे में ये बात की, इसने भी वही लफ्ज दोहराए हैं। फिर तो ये जो है इसके खिलाफ भी, अगर वो किसी की बात दोहरा रहा है और ये भी किसी की बात दोहरा रहा है और वही बात ये कर रहा है, तो फिर इसके खिलाफ भी कार्रवाई होनी चाहिए। वो मैंने अर्ज किया कि जब इब्तिदा में ये कानून आया था तो ये इसी तरह करते थे कि जनाब वो गुस्ताखी की या कुछ कुफरिया कलमात कहे। बाद में ज़ाहिर अदालतों का भी ये कानूनी तकाजा था, उन्होंने कहा जनाब आप पूरा लिखें ताकि पता चले कि गुस्ताखी हुई है या नहीं हुई है। ये सारा इशू है। अब अल्लाह ताला इस मुल्क पे रहम करे, जो सच पे है, जो सच्चाई पे है, उसकी मदद फरमाए। अब दीजिए मुझे इजाजत, इंशाअल्लाह दोबारा मुलाकात होगी नए भी इलाके के साथ। अल्लाह ताला आप पर, मुझ पर, हम सब पर मेहरबान रहे। अल्लाह हाफिज।